गुज़िश्ता साल अप्रैल में ही एक खुद साख्ता फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया था भारत की जानिब से, और ये वाक़या था पहलगाम का, जिसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया गया। पाकिस्तान ने गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश भी की, मगर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया और उसके बाद मई में पाकिस्तान का जवाब दुनिया ने देखा। मगर जनाब अब फिर अप्रैल जारी है और भारत की एक और फॉल्स फ्लैग की साजिश बेनकाब हो गई है। जी हाँ, ज़राए ये बता रहे हैं, मुसद्दिक़ा इत्तलात हैं कि भारत एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। इत्तलात के मुताबिक बेगुनाह पाकिस्तानी, बिलखुसूस कश्मीरी जो गलती से बॉर्डर क्रॉस कर गए हैं, उन्हें भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस ज़बरदस्ती इस्तेमाल करेगी। इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के लिए लगभग सैकड़ों बेगुनाह पाकिस्तानी बशमूल कश्मीरी भारतीय क़ैद में मौजूद हैं और मुसद्दिक़ा इत्तलात ये हैं कि इनमें से जो चंद बेगुनाह अफराद हैं उनको भारतीय फ़ौज अपने मज़मूम मकासद के लिए मुख्तलिफ जेलों से निकाल कर इकट्ठा कर रही है और उन बेगुनाह पाकिस्तानियों के साथ भारतीय जेलों में कैद चंद भारतीयों को भी इस घिनौनी साजिश में इस्तेमाल किए जाने की इत्तलात मौजूद हैं ताकि ड्रामा जो है उसे बेहतर बनाया जा सके। बेगुनाह कैदियों को जल्द ही फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के जरिए गोदी मीडिया और जयशंकर जो हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। मुमकिन तौर पर भारत सफारती मैदान में हजीमत जो है और उसकी जो खिफत है वो मिटाने और पाकिस्तान से तवज्जो हटाने के लिए जो इस वक्त पूरी दुनिया की नज़र पाकिस्तान पर है, जितनी ज़बरदस्त किस्म की डिप्लोमेसी हमारी चल रही है, उसके लिए ये फरसूदा और घिसा पिटा ड्रामा रचाने जा रहा है। इस पर हमने बात करनी है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, दिफाई तज्जियाकार है। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया। एक बार फिर अप्रैल आ गया है और एक बार फिर ये जो फॉल्स फ्लैग का ड्रामा है रचाने के लिए भारत तैयार है, क्या कहेंगे आप? देखें, इनकी सबसे बड़ी ये आदत है कि जब भी पाकिस्तान में कोई ऐसा इवेंट हो रहा होता है या कोई डिक्शनरी बाहर से आ रहा होता है या पाकिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा में भी जा रहा होता है, ये ऐसे इवेंट्स होते हैं तो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करते हैं। चाहे आप उड़ी की बात कर लें, आप पठानकोट देखें, आप पुलवामा देख लें, आप पहलगाम देखें, सब जगह पे ऐसे करते हैं। और इन्होंने किया ये हुआ है कि कोई 100 के करीब इन्होंने पाकिस्तानी कश्मीरी जो है बेचारे आज़ाद वकील के, ये जब गलती से बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं इनको पकड़ के जेलों में बंद कर लेते हैं और इनको एज ए फॉर्डर इस्तेमाल करते हैं। इनका करते ये कि ये इनको निकालते हैं, आर्मी की यूनिफॉर्म पहनाते हैं, उसके बाद इनको राइफलें देते हैं पाकिस्तानी जो ये काबिल के थ्रू हासिल की हुई हैं और उनको फिर जाके उनको इतना भी नहीं कि ये शो ये करते हैं कि जैसे ये बॉर्डर से 100-150 किलोमीटर अंदर जाके उनको बेचारों को मारते हैं और वहाँ शो चलते हैं। जब हो सकता है जब 150 किलोमीटर चल के हैं तो आपके जूते भी ख़राब होते हैं, यूनिफॉर्म भी ख़राब होती है, बिल्कुल शाइनिंग शूज होते हैं, कोई मट्टी नहीं पड़ी होती है, राइफलों पे बिल्कुल शाइन हो रही होती है, कोई फायर नहीं हुआ होता, यूनिफॉर्म ठीक होती है और उनको मारते हैं, खुद ही मुकाबला करके मार देते हैं और ये शो करते हैं कि ये पाकिस्तान से दहशतगर्द आए थे और हमने मार दी। जबकि आपको पता है कि इनके एक एक जगह पर नाके लगे होते हैं, इन्होंने पूरी जगह बॉर्डर को कवर किया, कहीं कहीं से भी कोई लोग नहीं जा सकते और यही इतफाक। और अभी भी ये क्योंकि पाकिस्तान में ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं अमेरिका के और ईरान के, अब ये इनको बड़ी सख्त पाकिस्तान जयशंकर ने जिस तरीके से बात की है गैर एक सफारती बात की, तो ये तो पाकिस्तान तैयार है इसके लिए। हमने इससे दुनिया में पहले बता दिया और अब इनकी बातों पर यकीन भी कोई नहीं करता क्योंकि पहलगाम के बाद जो इन्होंने झूठ बोला और उसके बाद ये इन्होंने एक हमसाया न्यूक्लियर मुल्क के ऊपर अटैक कर दिया। आप सोचे कितनी गैर दमदार ये मुल्क है और नॉट रियलाइजिंग उसकी कैटास्ट्रोफिक इफेक्ट क्या हो सकते थे। दो न्यूक्लियर की लड़ाई हो और उसकी लड़ाई के डायनामिक्स किसी को नहीं पता होता और उसके बाद ये इस तरह की हरकतें करते हैं और अभी दे आर लाइकली डू इट, लेकिन पाकिस्तान इज फुली रेडी। और बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब, हम रेडी तब भी थे, हम रेडी अब भी हैं। अब भी हम बता रहे हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होने लगा है, लेकिन यहाँ पर हमें इनकी फैसिनेशन समझ में नहीं आती है कि ये इसी वक्त का इंतखाब क्यों करते हैं। सारा साल सोए रहते हैं, इनको इस वक्त के दौरान याद आ जाता है कि ऐसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करें, अपने ही लोगों को जो है उसका शिकार करें और फिर उसका इल्ज़ाम हम पर धर दें। इसका इंतखाब आपको क्या लगता है क्यों करता है? ये सिंपल होता है कि दुनिया के टेंशन डाइवर्ट करें, शो करें पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, पाकिस्तान दहशतगर्दी करता है, पाकिस्तान इंडिया में दहशत करता है, कश्मीर में दहशतगर्दी करता है। ये मकसद होता है बताने का। जबकि अब पाकिस्तान का स्टेचर दुनिया में बहुत हाई हो चुका है
دنیا نے ریلائز کر لیا کہ پاکستان بالکل الحمدللہ وکٹم آف ٹیررزم. ہم نے تو تقریباً 80-90 ہزار لوگ ہمارے سویلین اور فوجی شہید ہوئے ہیں. ہمارے 150 ارب سے زیادہ کا نقصان ہو رہا ہے ڈالرز کا. اور اس کے ساتھ آپ کے سامنے یہ انڈیا گلوبل ٹیررسٹ ملک ہے. کینیڈا میں انہوں نے کیا کیا ہے, سیکریٹ کو ہمارا امریکہ میں پکڑی گئی, ساتھ پکڑی گئی, پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں, بلوچستان میں کھلم کھلا ان کے امت شاہ اور دیوال کے دیکھ کے آپ کا مثال ہے ایک سرونگ نیول کمانڈر پاکستان میں پکڑا گیا. تو یہ اس لیے یہ یہاں تو کوئی ڈاؤٹ ہے ہی نہیں. تو ان چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ بھارت ایک دہشت گرد ملک ہے, یہ فائنینشیل ٹیررزم بھی کرتا ہے اور یہ اپنی پراکسی سے یوز کر رہا ہے خاص طور پہ. بیگی صاحب درست فرما رہے ہیں, لیکن یہ جو پہلگام کا واقعہ ہے جس کا ابھی آپ ذکر بھی کر رہے تھے, 1 سال گزر گیا ہے, ابھی تک بھارت جو ہے وہ الزامات اور شواہد جو ہے سامنے نہیں لا سکا, جبکہ ہم نے بارہا غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جو ہے وہ پیشکش کی, لیکن اس کے بعد بھی اٹیک کرنا انہوں نے مناسب سمجھا کیونکہ ثبوت ان کے پاس کچھ تھے نہیں جو وہ پروف کر سکتے کہ یہ پاکستان کی طرف سے فالس فلیگ یہ جو آپریشن انہوں نے خود کیا اس کو پاکستان کے سر ڈال سکتے. لیکن جو کرنٹ سچویشن ہے جس کے اندر پاکستان کی جو ڈپلومیسی ہے جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ وہ بڑی بیسٹ ڈپلومیسی کنسیڈر کی جا رہی ہے, اور جس طریقے سے پاکستان میڈیشن کرا رہا ہے سارے معاملے میں, وہ بھی دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے. کیا بھارت کو شرم نہیں آتی ہے اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے ہر بار استعمال کیے جاتے ہیں, اور پچھلی بار کی طرح اب بھی ڈیفینیٹلی اگر یہ آپریشن کیا بھی جاتا ہے تو کوئی ان کی بات کو نہیں مانے گا, جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا کہ کوئی بھی ان کی بات ماننے کو تیار نہیں ہے انٹرنیشنلی بھی, تو یہ بار بار ایک ہی حرکت کرتے ہیں, بار بار انہیں ہزیمت اٹھانا پڑتی ہے, خفت اٹھانا پڑتی ہے. دیکھیں بات وجہ یہ ہے نا کہ یہ ان کو اب یہ اتنی شرمندگی ہو چکی ہے, اتنا منہ کالا ہو چکا ہے, اور اتنی انٹرینڈ انپروفیشنل ان کی فوج بھی ہے, حکومت بھی ہے, اور اس کے ساتھ ان کی جو رو ہے کہ ایک ان کو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ آپ دنیا کو پتہ چل گیا کہ ہر ایونٹ جب پاکستان میں ہو رہا ہوتا ہے تو یہ فالس فلیگ آپریشن کرتے ہیں. جو ملک اپنے 40 سے 42 فوجی پہلگام میں, اس میں پلوامہ میں اپنے مروا دے صرف پاکستان کو ملائن کرنے کے لیے, تو آپ سوچیں وہ ملک کی فوج کا کیا حال ہوگا جس کا کمانڈر ان چیف سپاہ سالار اپنے 40-45 فوجی مروا دے. یہ ہر کسی ہر گرے سے گرے لیول پہ جا سکتے ہیں, ان کا کوئی نہیں. اور ان کو اب تکلیف یہ ہے کہ پاکستان کا نام دنیا میں کیوں روشن ہے. پاکستان میں فیلڈ مارشل کی تعریف کی ہوتی ہے, ٹرمپ نے بھی 3-4 دن پہلے فیلڈ مارشل بہت دیر بعد کی ہے. انڈیا آئسولیٹ ہو گیا ہے, انڈیا کو منہ بھی نہیں لگا رہا ہے, ان کا منہ کالا ہو چکا ہے. یہ وجہ سے ان کو تکلیف ہو رہی ہے, یہ ایسی باتیں کرتے ہیں. حالانکہ پاکستان پہلے بھی میڈیشن کرواتا رہا ہے. پاکستان 1971 میں پریزیڈنٹ نکسن کو ہم چائنا لے کر گئے تھے اور وہاں ان کی میٹنگ کروائی تھی, ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ کروائی تھی. پھر ابھی آپ کے سامنے پاکستان نے اور چائنا نے مل کے ایران اور سعودی عرب کے آپس میں صفائی کرائی ہے. پاکستان نوز ایوری تھنگ. انہوں نے نہ کبھی کوئی ایسے کام کیا ہے سوائے لڑائی جھگڑے, کانسپریسی کے علاوہ کا کوئی کام نہیں ہے. اور اب یہ اسرائیل کے ساتھ مل کے جو انہوں نے یہ ایران پہ اٹیک کرایا, اس میں وہ بھی دنیا کو پتہ چل گیا, جس پہ ایران نے کک آؤٹ کر دیا, بنگلہ دیش نے نکال دیا. اس ریجن میں جب کوئی بات کرنے کی بتائی ان چیزوں کو اگر آپ دیکھیں آپ کو پتہ گہری پستیوں میں چلا گیا ہے. پاکستان آسمان کی بلندی کو چھوڑ ہے. یہ تکلیف ہے جس کی وجہ سے یہ. لیکن اب ان کی ہر ایک سمجھتا ہے گودی میڈیا, اس کے بعد جو سوشل میڈیا ان کا ہے, فیک اکاؤنٹس ہیں, یہ سب چیزوں میں دنیا کو پتہ ہے. ناؤ پاکستان کا اسٹیٹس اتنا ہائی ہے کہ پاکستان ان بارے میں بالکل سوچتے نہیں ہے. پاکستان